समंदर खान हाय करो यार, हाय। ये समंदर खान हमारे। ओह शिट। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो गाइस गेस व्हाट, हम जा रहे हैं अभी समंदर खान के साथ। और आप लोगों को पता है, हाँ, समंदर खान हाय करो यार, हाय। ये समंदर खान हमारे। ओह शिट शिट, मेरा मुंह ठुक गया। अल्लाह शिट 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 शिट। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हमारी गाड़ी ठुक गई, मेरा मुंह जाके लगा है गाड़ी के अंदर। बस अभी क्या होगा है भूख, बहुत बुरी तरीके से मेरा मुंह बजा है ये तुम्हारी सीट पे। पूरा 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 फेस ठुक गया मेरा। व्लॉग बंद नहीं हुआ मेरा। ये अभी अंकल क्या बोलेगा, इसको गुस्सा होगा। शिट, गुस्सा एकदम लगा। हाँ, और गले पड़ रहा है हमारे। समंदर ब्रेक इन्होंने एकदम लगा। हाँ, इनकी गलती है, ब्रेक तो एकदम से इन्होंने लगा। बेचारा समंदर ज्यादा लगी है बॉस गाड़ी को। हाँ, वो गाड़ी ठुक गई है, समंदर को भी छोड़ दिया। ज़ूम करके दिखाओ, वहीं से यहीं से ज़ूम करो, मतलब की गाड़ी यहाँ से वो। गाइस आप ब्रांड यार, गलती तो सारा इनका था। गाड़ी इन्होंने रोका बीच में, क्यों एकदम से रोका ना। क्या कह रहे अभी किसे, किसको? अभी क्या होगा, ये कॉल किसको करेंगे फिर बॉस? कोई इंश्योरेंस के थ्रू के मामला होते हैं यहाँ के, पुलिसिया ख्याल करना आप। लगता है पुलिस वाले ने समंदर और हमारे हक की बात की है। समंदर आगे हाँ, पिक्चर्स ले रहे हैं। हाँ, चलाया हुआ है पुलिस वाले ने। वीडियो बनाई है दोनों गाड़ियों की। क्यों बनाई वीडियो इसने? दोनों का नुकसान हुआ है यार, ये गलत खड़ा हुआ ना बाबा। इसने एकदम ब्रेक मारी, मान नहीं रहा खुद। पेपर बना के देगा उनको इंश्योरेंस के। वो अभी आ जाएगा, देर लगेगा। हमें भी यहीं पे खड़ा रहना पड़ेगा यार। पाकिस्तान में होते तो निकल गए होते हम लोग। पाकिस्तान में होते तो 10 लोगों को इकट्ठा करता, लड़ाई चल रही होती आपस में। समंदर खान की गाड़ी की बात करने लगे थे। समंदर खान की गाड़ी गाड़ी ठुकवा दी उसकी। इसका नहीं हुआ है समंदर का ज्यादा, बाबा ने गाड़ी गलत रोकी भी ना, एकदम से ब्रेक लगाई, चलते चलते में एकदम रोक ली और गलती इसकी है। लेकिन उसने एकदम ब्रेक लगाई जिस वजह से हम ठुक गए। मैं जाके पूरी वजी हूँ आपकी सीट में। तोबा। हाँ, ये होता है घर से क्रोध करके निकलने का अंजाम, ठीक है ना। हम घर से असल में ऐसा हुआ, अभी आ रहा समंदर बताएगा। बस आप 85 करो के जो आधा घंटा लगेगा। आधा घंटा हम तुम्हारे साथ बैठे हैं, कोई मसला नहीं, जाते हैं थोड़ी देर में, बस वापस आएंगे फिर।
अभी यही यही बैठे हैं, देखिए तुम्हारा क्या मसला होता है। नहीं मेरा कुछ नहीं होगा, जब तक मसला हल हो तब तक बैठे हैं। नहीं नहीं तुम टैक्सी कोई इशू नहीं है, जब तक तुम्हारा मसला हल हो हम बैठे हैं, फिर जाएंगे हम वापस ही जाएंगे, उधर नहीं जाएंगे, कोई बात नहीं, वो हमारे नसीब में नहीं है ज्यारत शायद, इसीलिए ऐसे मसले मसाइल हो रहे हैं। जो होता है नसीब में वो होता है। आपको टैक्सी करा के देता हूं। लेकिन खैर है यार, क्या कर सकते हैं, बस नसीब में जो होता है ना वो ही होता है, अल्लाह मालिक है, हर हाल में खुश रहना चाहिए। वो बंदा भी मैसेज कर रहा है आपको, वो नंबर भी लिख रहा है, वो कुछ लिख के नंबर भी लिख रहा था, उसने लेके फाड़ दिया। किसने फाड़ दिया, अंकल ने? बैग था, बैग उठाओ ना। ओए होए होए होए, वो भी गिर गया ना बैग। बैग ही अपना अंदर भूल गई थी। समंदर ने टैक्सी करा के लिए, अब हम जा रहे हैं गाइस। यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो टैक्सी में जाते नहीं, हमारी समझ नहीं आएगी, नहीं आएगी। हेलो, टैक्सी नहीं रुक रही, चलो देखते हैं आ जाएगी कोई गाड़ी। यार ये जाएगा, क्या ले हम किधर देख रहे हैं तुमको, देखा है कहीं? ये कह रहा हमको किधर देखा है इसने, इसको तुमको मैच्योर उठाया वाला किधर पता नहीं। हाँ किधर देखा है, केसवा टावर, केसवा टावर मुझे नहीं पता, इसने बताया आपको कहाँ जाना है, उधर लोकेशन है, ये लोकेशन है, लोकेशन देखा हो लोकेशन टिकटॉक पे देखा है, पाकिस्तान की टिकटॉक स्टार है, 20 मिलियन टिकटॉक पे देखा है, हम इसीलिए पूछा है इसको भी। अब्दुल अजीज भाई हम निकले हैं, टैक्सी किया है गाइस, हमने दूसरी टैक्सी की है, ठीक है वो आ गए, पहुंच गए हम, निकलूं मैं भी। यहाँ पहुँच गए, यहाँ आना था, सॉरी अभी अंदर जाना है। क्या हुआ है, पहले समंदर की गाड़ी ठुकी, उसके बाद जिस गाड़ी में हम आए हैं ना टैक्सी में, ये टैक्सी को भी कोई ओवरटेक कर रहा था, इतनी बुरी तरीके से कट मारा है कि मैं डर गई हूँ। लिटरली यहाँ की ड्राइविंग जो है बहुत फास्ट है, और हम तो बॉस के साथ के अलावा हम तो कहीं जाते आते नहीं हैं भाई, और ये बिल्कुल स्लो स्लो, गधा गाड़ा भी तेज़ चलता होगा, बॉस इतनी स्लो गाड़ी चलाते हैं, तो ये तो इतना फास्ट फास्ट चला रहे हैं। यहाँ पे गाड़ियाँ अभी देखें जुग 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 करके जा रही है, मेरी तो पूरे रास्ते छुट्टी घूमती है, मैं हम स्लोली स्लोली जाएगी, दिमाग काम करेगा तो मैं वापसी की वीडियो बनाऊँगी, नहीं तो बस इस बंदे से बात हो जाए। हाँ हमें अंदर जाना है, कोई मसला नहीं गाइस, हम अंदर आ गए, अभी अंदर जाएंगे, और यहाँ का ना परमिट लेना पड़ता है ना बस। हाँ यहाँ का परमिशन लेना पड़ता है, जो कि बहुत मुश्किल से, मतलब लास्ट ईयर आए थे तो हमने अप्लाई किया था, लेकिन जब हमारी नंबर आया था तो हमारी रवानगी थी, मदीना थी और रवानगी थी अगले दिन, तो पॉसिबल नहीं था, फिर बस नहीं था। आज भी जब हम निकले तो गाड़ी एक दफ़ा लग गई, और दूसरा ड्राइवर है उसने सिर्फ 1.5 महीना गाड़ी चलानी शुरू की, पहले दुकान थी उसकी, तो मेरी आंखें खुल गईं। वो तो हमारे अजीम रिक्शा ड्राइवर जैसा था, और वो कट जो आया है ना एकदम से, ओवरटेक, मेरी जान निकल गई, मैंने कहा खतरनाक गाड़ी चला रहा था, हमने उसे बहुत बुरा सिरे चला। ये आप बैक करके दिखाइए, ये देखें गाइस आप लोग भी देख सकते हैं सारा एरिया, यहाँ पे गिलाफे काबा जो है ना उस पे जो आयत करीमा लिखी होती है ना वो तैयार होती है, यहाँ गिलाफे काबा तैयार होता है, माशाल्लाह बड़ी सआदत की बात है। तो यहाँ पे हम लोग आए हैं, बड़ी मुश्किलात से गुजर के आए बॉस, नहीं जी हाँ। उसको
اول شيء بشغل لكم مقطع شغل في مجمع الملك عبد العزيز بكسوة الكعبة المشرفة بمكة المكرمة تحل اجود انواع الحرير العالمية، وضمن معايير الجودة يتم اختباره بشكل مركز ودقيق ليقاوم الاحتكاك ويصمد في أقصى الظروف المناخية المتغيرة لتنسكب الجودة وتمزج بين المرونة والمقاومة في معادلة مرحلة الصباغة. الحرير الخام يأخذ مكانه استعدادا لغسله، ينساب الماء داخل خصلات الحرير، وبدرجة حرارة دقيقة ووقت محدد يصبح الحرير خصلات بيضاء ذات بريق ناعم. يسكب محلول اللون الأسود في حوض الصباغة ويبقى هناك منتظرا البصمة التقنية ليض، وقماش يحمل ملامح التوحيد في زخارف. الآيات القرآنية الذهبية حسا ومعنى تكتب الآيات بمقاس محدد استعدادا في القرآنية، وهي الملامح الأولية لتلك النشو الأسود المتين على منسج خشبي وبمقاس محدد. يتغلغل اللون على القماش ليرسم دليلا واثقا يتتبعه الحرفيون المهرة. تعالج الخيوط القطنية الصفراء وأسلاك الفطس الإبرة تصف معادلة اليد والحرفة لتؤكد. تتم حياكة القماش على شكل قطع منفصلة وفي منتصف القعدة يتقدم فريق الكعبة من الحجة بشوق يحملونها وبشوق تتسابق لمكانها لحظات وتودع الكسوة القديمة أعين الطائفين مملكة بالحرمين الشريفين، وتأدية للأمانات إلى أهلها تسلم كسوة الكعبة الجديدة إلى كبير سدنة بيت الله. ये माशाल्लाह जी ये देखें गलाफे काबा की यहाँ पे तैयारी हो रही है, और ये जो ग्रीन आप देख रहे हैं ना कपड़ा जिस पे कलमा तैयबा लिखा हुआ है, ये पुराने ज़माने में जो गलाफे काबा का जो डिज़ाइन था ना ये वो बना हुआ है। और हमने इनसे बात की है, और ये अरबी भाई हैं हमारे, तो ये कह रहे हैं कि अभी बहुत सख्ती और पाबंदी है, और यहाँ पर जो बंदा होता है ना इस काम के लिए ख़ास है जो ये बनाता है, तो इसमें आप हाथ नहीं लगा सकते। हमने तो बड़ी रिक्वेस्ट की कि सिर्फ हमें इसे टच ही करने दें, लेकिन अभी वक्त और हालात बदल गए तो नहीं हो सकता। उन्होंने बड़ी हमने बड़ी रिक्वेस्ट की, उन्होंने हमसे ज़्यादा रिक्वेस्ट की कि नहीं ये नहीं हो सकता। बहुत प्यार से किया। बाकी इसके अलावा ये क्या कुछ बता रहे हैं, طبعا هذا باب الكعبة المشرفة صنع في عهد الملك خالد عام 1399، هذا نموذج باب الكعبة، هذه الستارة حقيقية اللي هي خارج هذا نموذج من الباب. طبعا الباب يزن 200 كيلو. और है पॉइंट यहाँ पे क्या? ये ले लिया। طبعا وزن باب تقريبا 200 كيلو الذهب وزن الباب حق الكعبة. क्या कह रहे हैं? बताए दरवाजा काबे का मैडम 200 किलो सोना हकीकत वाला ये है, दूसरा है वो, ये तो ऐसे डिजाइन बनाया है हरम वाला। سبحان الله. هو يجي من ايطاليا حرير ويصنعوه، احنا بنوريكم هناك الطريقه. ايطاليا سے لے کے آتے ہیں وہاں سے کپڑا. اچھا ما شاء الله. بنوريكم في ستاره جت من انديا قبل 100 سنه، في زي هذه جت من الهند وجت من مصر.
سال پہلے انڈیا سے آئے تھے ایسا تھا اور بھی دکھاتے ہیں اور بھی دکھاتے چلیں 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 برمية سنة جت من مصر وقبلها هذا جت من الهند قبل مصنع الكسوة جت هدية للكسوة الكعبة. إكسو سال قبل 100 سنة. مصر سے. اور یہ انڈیا سے آئی تھی 100 سال پہلے گفٹ. طبعا هذه طرق صناعة الستار الكعبة. أول شيء يسوون تحليل للموية لدرجة ملوحة معينة. جو سامان اندر یوز ہوتا ہے عشان يحطوا الصبغة. یہ کیا چیز ہے؟ خوشبو؟ پانی کا تحلیل الموية يخلونها عند درجة ملوحة معينة عشان يقدروا يحطوا الصبغة عليها. کیا کہہ رہے ہیں؟ پانی کا میزان کرے گا کہتے ہیں نا پھر وہ سب اس کو جا کے یہ ہوگا نا. اچھا ايوه هذه الصباغة بعد ما يحطون ال دھاگا دھاگا یہ جو الصباغة جو کعبہ کے اس میں غلاف میں جسے ہیں نا تجمع بعدین على بكرات یہ بھی وہ دھاگے بعدها هنا تلف طبعا هذا ستارة الكعبة من الداخل هذا من الخارج عندك ستارة هذا حجرة النبي طبعا عندك ستارة اچھا اور یہ باہر سے هذا حجرة النبي مدينة غرفة نبي مدينة یہ مدينة یہ مدينة منورہ میں روزہ پاک کے اندر جو غلاف ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کے اندر وہ اس کا غلاف ہے بعدين طریقة هنا اور یہ هو جمع هنا بعد ما يسوي الصباغه يشوف يصفر بعدين يجمع بعدين يلف زي كذا بكره عشان يصير ايش يسوي قماش زي كذا يجي القماش نوعين يجي واحد اللي هو مكتوب عليها زين آيات كذا من القوش والثاني يجي ساده عشان نحط عليها الآيات القرآنيه تكينه دو كبره قسم كان ايسا كبره كيف يجي ساده ينحط عليه عشان سبحان الله. Thank you. واحد ليه؟ المفروض أعطيهم بعدين. سمعنا خان بناها. ايسي ليه؟ سمعنا تمارك ليه فيديو بنادم. ها. يبغى كمان سبحان الله. خلينا نكمل لكم. بعدي خاطر كويس في جاني كتير. أبي تو آجي أمامي بعد. يا أبي فيلم بديك يا. بعدين هم جي جلعيه. بعد ما تجمع هذا. طبعا هذا خلاص هو يسوي خياطه بوتي سلاي كده ذهب هذا أحسن جول سلائي. يه سلائي كرا دو يا ايوه شوف هو زي كده شوف هذا هو يه كر سكتے سلائي يه بھی سلائي نہیں کر سکتے يه کرا دو ايش يقول يقول خيط شويه بشوف هذا مقفر اصلا بندي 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 هذا خياطين كل ناس تاتش بھی نہیں کر سکتے طبعا هذا والله انا حتى انا ودي اخيط هذا ادوات تغيير قماش الكعبه كعبة يه جو بدلی کرتے ہیں ہاں جی تو یہ ہے رسی هذا حزام حق عسكري یہ بڑی بات ہے ایسے نیچے سے خرید لیا هذا حزام حق عسكري یہ سارے 300 روپے ہیں ادوات التغيير دي اور یہ کپڑا جو پولیس والا اپنا ہاتھ پکڑتا ہے جو پولیس والے پکڑتے ہیں ہاں ہاتھ میں هذا استاد هذا هو سوي خطه هو خطه عشان ينقش من فوقه هذا اسم حقه شوف هذا كل سنة اسم يكتب هو موت هذا مات انہوں نے لکھا بس اسم ہی ہو یہ مر گیا ہے بولتے ہیں کہ اسی کا نام ہوگا یہ لکھا تھا اچھا شوف ان کی ڈیتھ ہو گئی ہاں دیکھو هو اسم كل سنة يكتب تو اس کا ہر سال نام لکھتا ہے ہر سال نام اس پہ اس کا آتا ہے ہر سال نام اس پہ انہی کا آتا ہے کیا نام ہے یہ عبد الرحیم عبد الرحیم امین امسك عادي عبد الرحیم امین كيف امسك عادي بولتا ہاتھ ہاتھ لگا ہاتھ لگا یہ کیسے هذا كيس مفتاح الكعبة عشان مفتاح حق الكعبة يجيبوه في هذا الكيس ذهب بولتا یہ پیپر ہے تھوڑا آگے میڈم یہ پیپر ہے جی ہاں یہ اس میں چابی ہوتی ہے کعبہ کی اس پیپر یہ هذا برضو ذهب قلت یہ بھی سونا ہے سونے کا ہے یہ ذهب گولڈ گولڈ یہ ہے کیس یہ جی مفتاح کیس یہ ہے اوکے ماشاءاللہ ماشاءاللہ طبعا هذا كله قديم هنا جديد یہ نیا هذا عام 1000 یہ نیا اس سال کا ہے هذا ذهب اس سال کا ہے نیو 1439 قبل 7 سنة 7 سال قبل 7 years 7 years
ممكن قبل سنة جاي هذا قنديل على الكعبة موجود. قل هو الله أحد الله الصمد. الله أكبر. يا رحمن يا رحيم. هذه الصمدية. الله. الله رب العالمين. يا حي يا قيوم. هذا هنا يا حي يا قيوم قديم. نقطع الشرع هذا امانه تحافظ عليه امانه فتاه دي لك مشكله وجاي جنبك وفر ठीक है सही احنا عملنا هنا اللي خيبون هناك ما نقدر ندخل ما نقدر ندخل عندهم هم يدخلون بطاقات جاهز لا يقدر تعمل لكم قاي يدخلوا كل واحد بطاقه حقته بس ما حد يدخل ठीक اوكي انا عارف انت زعلان بس والله مشكله انا ما في مشكله في الشيء سوي سلام نعم بعد زمزمه جايز ما شاء الله بہت بہت شکریہ سوی دعا ماما ماما في عمليه يا ملح بہت سوی دعا ما شاء الله سوی دعا مدر مدر سوی دعا مدر في عمليه قلب کیا بول رہے ہیں اب ہمارے ٹرانسلیٹر فون پہ ابو الہدی ٹرانسلیٹر ہمارے فون پہ ادھر بھی ادھر بھی ابو الہدی کپ میں رکھ دیتی ہوں ہاں مجھے دے دیں یہ لے لو یہ بول یہ کیا بول رہے ہیں ابھی بولتا ہے میرا ماں کے لیے دعا کر اس نے اس دل کا آپریشن کیا ہے اچھا آپ کی والدہ وہ سے سوئی سما ہمارے لیے دعا کریں ہماری والدہ کرو بولتا ہے آپ اوپر کرو ہمارے ہاں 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 زمزم طيبة ما في اسم انا یہ موتف کا نام لے لو گا ہاں یہ ڈپٹی نہیں ہے نواف زہرانی شاہرخ خان سمندر آپ لوگوں نے بلاگ میں دیکھ لیا ہوگا کہ سمندر آ گیا تھا سمندر آ گیا باہر ہم وہ بھائی تھا ایک بھر میں صحیح ہے ماشاء اللہ بہت اچھا بھائی تھا وہ ہمیں لے کے آیا وہ بھی نیا نیا ڈرائیور ہی تھا اچھا میں ہم نے اسے کہا کہ ہم واپس آ کے پیمنٹ کرتے ہیں کیونکہ ہمیں جانا ہے آپ رکو ہم آتے ہیں اس نے بولا اچھی بات ہے وہ جانتا تھا ہمیں اتفاق ہے میں جانتا تھا نا اور ہم نے بولا ابھی ہمیں چھٹی گھومے واپس آ کے بلاگ بھی کرتے اس نے کہا مجھے بلاگ میں لے بلاگ بھی کرنا تھا اس کے ساتھ سمندر نے آگے اس سے سمندر نے آگے رائتا پھیلایا سمندر آیا باہر گاڑی کھڑی کی اس کو بولتا ہے پیسہ ملا ہے جاؤ یہاں سے وہ اس نے بولا نہیں تو سمندر اس سے لڑایا سمندر نے بڑی زیادتی کی ہے مجھے بس آ رہی ہے تم لوگ اس کو پیسہ نہیں دیا ہم نے اسے بولا تھا واپس آ رہا ہے بھیا ہم نے کہا وہ رکے یہاں پر ابھی روڈ ہے سامنے کا اس کے ساتھ چلے جائیں ابھی وہ بول کے گیا کہ تم کو اللہ پوچھے گا بولتا اللہ پوچھے گا ہم نے بولا کہ یار ہم بھی ساتھ جائیں گے بولا تم لوگ کچھ نہیں آپ بتاؤ بولتا ہے ابھی میری بہن جب تک تم لوگ ساتھ ہیں تب تک نہیں بعد میں تم کو اللہ پوچھے گا اچھا پھر کیا ہوا میں وہ جو تم نے کاغذ کیوں پھاڑا تھا اس سے لے کے کیا لکھ رہا تھا گاڑی کا نمبر لکھ رہا تھا اچھا میں نے اس کو بولا بھائی پیسے لے اور جا بولتے نہیں نہیں پیسے نہیں چاہیے کیا چاہیے پھر بولتا پولیس کا انتظار کرے گا میں بولا ٹھیک ہے انتظار کیا آدھا گھنٹہ نہ اس نے کال کیا نہ میں نے کال کیا پولیس کو پھر بولتے ہیں 1000 ریال دے تو جاؤ میں بولا پاگل ہے 1000 ریال 50 ریال چاہیے بولتے نہیں انتظار کیا
फिर बैठा बैठा बोल दिया 500 तो फिर मेरे पास 100 रुपया चाहिए तो दूसरा बंदा आ गया इधर आ गया बोलता यार 500 जरूरत तो मैं बोल पागल है 500 मैंने कुछ नहीं किया उस गलती उसका है मैंने उसको कहा उसका गलती है फिर 300 रुपया दे दिया मैं बोला जा दुआ कर रहा हूँ 500 में अभी मैं जेब से भरेगा गाड़ी बनाएगा मैं बोला भाई जा खुदा के लिए जा चला गया 300 रुपये जा चला गया गलती वैसे उसका था आप लोगों ने देखा गलती किसका था गाइस कमेंट्स में जरूर बताना बॉस का गलती सारा बॉस का था यार नहीं वो कैसे खड़ा था सिग्नल था क्या वहां तो वो क्यों खड़ा था कौन उसके सामने आ गया गाड़ी आ गई पता नहीं यहाँ तो सिग्नल तो फिर उसकी गलती हुई ना अचानक से अगर उसने ब्रेक मारी तो और ये आप लोगों की साइड भी मेरे ख्याल से तेज वाली है ये वाली साइड तेज वाली है तो यहाँ अगर खड़ा था तो चाचा की गलती थी ना उसके सामने गाड़ी है तो रोकेगा गलती मेरी वो रुका नहीं रुका हुआ नहीं था जो पीछे से आएगा गलती उसकी अच्छा वो पहले रुका हुआ था अगर वो एकदम से रुकता तो उसकी गलती थी ना उसने रोका वैसे कर रहे थे हाय कर रहे थे नहीं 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 अभी कुछ नहीं दिखाना है बस रमजान की वजह इतना रश होगा प्यारा कितना लग रहा है ये व्यू ना 15 के बाद रोड बंद बाय बाय इधर दिखाएं समुद्र पार हो गया जानी ओके जगह बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया ओके तो अभी रात के हमारे 1:30 बजे हैं और यहाँ अभी 11:30 है हमें नींद आ रही है जा रही हूँ अपने होटल बहुत ज़्यादा थक गई हूँ मैं तो गाइस व्लॉग का करती हूँ यहीं एंड और अभी बस रास्ता है और बस टहल जाना है उसके बाद मैं सो जाऊँगी व्लॉग वगैरह अपलोड करने की कोशिश करूँगी कल मिलते हैं नए व्लॉग के साथ ओके अल्लाह हाफ़िज़